तरमीम लाई गई हैं। पार्टी को इस बात से तशवीश भी है, खदशात भी हैं। जो खतोखाल सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट में दिए गए हैं, ये तरामीमी बिल्स जो हैं वो उन पे पूरे नहीं उतरते। पीपल्स पार्टी ने आर्मी एक्ट तरमीमी बिल्स पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास के बाद पीपल्स पार्टी रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस। रज़ा रब्बानी बोले, बिल्स की खदोखाल सुप्रीम कोर्ट की तजावीज़ पर पूरे नहीं उतरते। हुकूमत से रूल्स एंड रेगुलेशंस मंजर आम पर लाने का भी मुतालबा। ये भी कहा, बिल्स में तरामीम पार्लिमानी क़वाइद व ज़वाबित के मुताबिक लाई जाएँ। आर्मी एक्ट तरमीमी बिल पर इत्तेफाक राय की कोशिश। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए दिफा का 3 जनवरी का इजलास कलअदम करार। मामले पर दोबारा बैठक लगेगी। चौधरी बरादरान की इस्लामाबाद में मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात। राम करने की कोशिशें बेकार। फजलुर रहमान ने आर्मी एक्ट की हिमायत से साफ इनकार कर दिया। पाकिस्तान अमन तबाह करने वाले किसी अमल का हिस्सा नहीं बनेगा। अपनी सरजमीन भी किसी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। तर्जुमान पाक फौज मेजर जनरल आसिफ गफूर का वाज़े पैगाम। कहा, आर्मी चीफ ने भी अमरीकी वज़ीर ख़ारजा पर वाज़े किया है कि किसी भी तनाज़े के हल के लिए बातचीत की जाए। पाकिस्तान ने बड़ी कुर्बानियों के बाद अमन हासिल किया है। खित्ते में अमन ख़राब करने वाले किसी अमल का हिस्सा नहीं बनेंगे। अमरीका ईरान तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। खित्ते में जंग के बादल मंडलाने लगे। डोनाल्ड ट्रंप बराह रास्त धमकी पर उतर आए। कहा, ईरान ने हमला किया तो याद रखे 52 मकामात तबाह कर देंगे। ईरानी फौजी कमांडर ने भी खबरदार किया कि 35 अमरीकी तंसीबात और तिल अबीब निशाने पर हैं। पासदारान इनकलाब का कहना है, जल्द अमरीकी खुशी को सोग में बदल देंगे। इराक का अमरीका से सिक्योरिटी मुआहिदा खत्म। इराकी पार्लियामेंट में मुल्क से अमरीकी फौजियों के इनखला की करारदाद मंजूर। करारदाद में कहा गया, हुकूमत किसी भी गैर मुल्की अफवाज की इराकी सरजमीन पर अदम मौजूदगी को यकीनी बनाए। ईरान और अमरीका में बढ़ती कशीदगी के खात्मे के लिए पाकिस्तान मुतहरिक। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का ईरानी हममनसब जवाद ज़रीफ को फ़ोन। खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। शाह महमूद कुरैशी के दीगर ममालिक के वज़राए ख़ारजा से भी राब्ते। अमरीका ईरान तनाज़े को इफ़ाम व तफ़हीम से हल करने का मशवरा दिया। You said that he was planning an imminent attack against Americans. What evidence can you share about that? We reduced risk. President Trump is committed at every step to protect and defend American lives here in the homeland, and we'll continue to do that. जनरल कासिम सुलेमानी को क्यों शहीद किया? अमेरिका के पास कोई जवाब नहीं। सेक्रेटरी स्टेट माइक पोम्पियो के सहाफ़ियों के सामने पसीने छूटने लगे। सवाल हुआ, सुलेमानी अगर अमेरिका पर हमले की तैयारी कर चुका था तो उसका सबूत क्या है? माइक पोम्पियो ने जवाब गोल कर दिया। बोले, हमने सिक्योरिटी रिस्क खत्म किया है। अमरीकी हमले में शहीद जनरल कासिम सुलेमानी का जस्ते खाकी ईरानी शहर अहवाज पहुंचा दिया गया। तदफीन मंगल को किरमान में होगी। सिपाही सालार और दीगर शोहदा के जनाजों पर हजारों सोगवारान उमड़ आए। शानदार खिराज अकीदत शुरका ने इराक और ईरान के कौमी परचम और जांबाहक अफराद की तस्वीर थामे रखी। अमरीका और इसराइल के खिलाफ नारे लगाए। अमरीकी रॉकेट हमले के बाद ईरानी हैकर्स ने अमरीका पर साइबर हमले शुरू कर दिए। ईरानी हैकर्स ने एक अमरीकी सरकारी एजेंसी की वेबसाइट को हैक करके उस पर ट्रंप की तस्वीर लगा दी। तस्वीर में ट्रंप के मुंह पर मुक्का मारा गया। वेबसाइट पर अमरीका से जल्द बदला लेने का भी धमकी। ईरान पर अमरीकी हमले के खिलाफ पाकिस्तान भर में एहतजाज। सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में रैलियां। मुजाहिरीन ने अमरीका और इसराइल के खिलाफ नारे लगाए। कराची में भी अवाम सरापा एहतजाज। अमरीका के झंडे जला डाले। दुनिया भर में भी एहतजाज। अमरीकी शहरी भी ट्रंप के खिलाफ सड़कों पर आ गए। इमरान खान कहते हैं, भारत जम्मू कश्मीर पर काबिज है। मोदी ने वादी को दुनिया की सबसे बड़ी जेल बना दिया।
کرتے ہیں کہ وہ عقل و فہم کا دامن جو ہے وہ مزید ہاتھ سے نہیں چھوڑیں گے. افواج پاکستان ملک کا دفاع کرنا جانتی ہیں اور بھارت کو بھی اس سے بخوبی آگاہی ہے. ہم خطے میں امن چاہتے ہیں مگر ملک کی سلامتی پر کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے. امن چاہتے ہیں مگر خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے. ترجمان پاک فوج میجر جنرل آصف غفور کا دو ٹوک پیغام. بھارتی آرمی چیف کو بھی کرارا رد عمل دیا. کہا بھارتی آرمی چیف نئے ہیں مگر فوج میں نئے نہیں. بھارت ہماری دفاعی قوت جانتا ہے. وفاقی وزیر نے معروف اینکر کے 14 طبق روشن کر دیے. لاہور میں دعوت ولیمہ کی تقریب میں فواد چودھری نے اینکر پرسن مبشر لقمان کو تھپڑ جڑ دیے. فواد چودھری نے واقعے کی تصدیق کر دی. ٹویٹ بھی کیا مبشر لقمان جیسے لوگوں کا صحافت سے کوئی تعلق نہیں. ایسے لوگوں کو بے نقاب کرنا سب کا فرض ہے. اسلام آباد میں موٹر سائیکل چوروں کی تلاش میں پولیس کا چھاپا. ملزمان نے اہلکاروں پر فائرنگ کر دی. گولیاں لگنے سے پولیس کانسٹیبل جاں بحق. ملزمان فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے. شہید اہلکار کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. ملک بھر کا موسم ٹھنڈا ٹھار. زیارت میں رات سے برف باری. پہاڑوں پر 5 اور میدانی علاقوں میں 3 انچ برف پڑ چکی. کوئٹہ اور کوہلو میں وقفے سے بارش. پی ٹی ایم اے نے الرٹ جاری کر دیا. پنجاب اور سندھ کے مختلف اضلاع میں بھی برسات. موسم مزید سرد ہو گیا. کراچی میں آج بارش کا امکان. السلام علیکم. آج 12 بجے کے ساتھ میں ہوں مونس رضا. ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی. بلیٹن میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں پیپلز پارٹی نے ترمیمی بلز پر تحفظات کا اظہار کر دیا. سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس میں اس بات پر اتفاق ہوا ہے. رضا ربانی کہتے ہیں کہ بلوں کا بغور جائزہ لیا گیا. بل سپریم کورٹ کی تجاویز کے خد و خال پر پورے نہیں اترتے. آرمی ایکٹ کے تحت جو رولز بنے انہیں پبلک نہیں کیا گیا تھا. پیپلز پارٹی کا حکومت رولز اور ریگولیشنز کو منظر عام پر لانے کا مطالبہ. آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں, آپ کو ایک مرتبہ پھر بتائیں. پیپلز پارٹی نے ترمیمی بلز پر تحفظات کا اظہار کر دیا. سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس میں اس بات پر اتفاق ہوا ہے. رضا ربانی کہتے ہیں کہ بلوں کا بغور جائزہ لیا گیا. جو ترمیم لائی گئی ہیں پارٹی کو اس بات سے تشویش بھی ہے, خدشات بھی ہیں. جو خط و خال سپریم کورٹ کی ججمنٹ میں دیے گئے ہیں یہ ترمیمی بلز جو ہیں وہ ان پہ پورے نہیں اترتے. یہ اگر کہا جائے کہ ایک ہاف وے ہاؤس ہے وہ غلط نہیں ہوگا. یہ مناسب ہوگا. حکومت جو ہے وہ یہ رولز اور ریگولیشنز کو منظر عام پہ لے کے آئے. ان بلز کو بہتر بنانے کے لیے, زیادہ فعال بنانے کے لیے پیپلز پارٹی کچھ ترامیم جو ہیں وہ اسٹینڈنگ کمیٹیز کے سامنے لانا چاہتی ہے. آرمی ایکٹ ترمیمی بل پر اتفاق رائے کی ساری کوششیں رائیگاں. قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے دفاع کا 3 جنوری کا اجلاس کالعدم قرار دے دیا گیا. معاملے پر پیر کو دوبارہ مشاورت کی جائے گی. چودھری برادران کی اسلام آباد میں مولانا فضل الرحمان سے ملاقات ہوئی. تاہم فضل الرحمان نے آرمی ایکٹ کی حمایت سے صاف انکار کر دیا. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں آئی نیوز کے نمائندے نوید اکبر ہمارے ساتھ موجود ہیں. نوید اکبر, کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس, کیا ہونے جا رہا ہے اس سلسلے میں؟ جی بالکل, آرمی, نیوی اور ایئر فورس کے جو ایکٹس ہیں ان میں ترامیم جو تھی ان کے بل جو ہے ان کے اوپر اتفاق رائے جو ہے جو پیدا ہوا تھا وہ ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اگر ختم نہیں بھی ہوا تو اس میں بہت سارے تحفظات سامنے آ رہے ہیں. لگتا ہے کہ اس وقت صرف فی الحال پی ٹی آئی اور اس کی اتحادی جماعتیں جو ہے حکومت کی صرف وہ بل کے ساتھ کھڑی ہیں اور باقی جماعتیں جو ہے ان کی طرف سے تحفظات یا کوئی نہ کوئی معاملات سامنے آ رہے ہیں. جیسے مسلم نون کے جو لیڈر ہیں اپنی پارٹی کی قیادت کو, جس میں انہوں نے اپنے پارٹی کے ایم ایل اے اور سینیٹر کو, جس میں انہیں بتایا گیا ہے کہ جو پارلیمانی قواعد ضوابط پورے کیے جائیں گے تو پھر مسلم لیگ نون اس کی حمایت کرے گی. تو اس دفعہ پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی بعض تحفظات کا اظہار کر دیا. انہوں نے کہا ہے کہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ یہ جو ایکٹ آئے ہیں یہ اس کے خلاف ہے جو سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آیا تھا اس میں جو
गाइड लाइंस दी गई थी, ये बिल्कुल उसके मुताबिक नहीं है। इसी तरह से कल कौमी असम्बली सेनेट के इजलास होने जा रहे हैं, लेकिन उनके जो एजेंडे हैं, उनके एजेंडा आइटम्स पर ये मौजूद नहीं है। आर्मी, एयरफोर्स और नेवी एक्ट, जबकि कौमी असम्बली की जो डिफेंस कमेटी है उसका 3 को इजलास हुआ था, 3 जनवरी को। उस इजलास की जो है जो कार्रवाई है उसको खत्म कर दिया गया है और उसको कलअदम करार दे दिया गया है, क्योंकि सेक्रेटरी कौमी असम्बली ने उसे कवायद ज़ाब्त के खिलाफ करार दिया था। उसकी जो चेयरमैन थे अमजद अली खान। बहुत शुक्रिया नवीद अकबर, तफसील से बता रहे थे। बुलेटिन में अब बात करेंगे खित्ते की बदलती सूरत हाल पर। पाक फौज के दिए गए वाज़े पैगाम से DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर कहते हैं कि पाक फौज खित्ते का अमन खराब करने वाले किसी अमल का हिस्सा नहीं बनेगी। हम मुल्क की दिफा पर कोई समझौता नहीं करेंगे।